एरिस बुर्ज मरीख की अगर हम 2021 की बात करें तो 2021 का साल एरिस वालों के लिए नई तब्दीलियों, नई उमंग, नए जोश और नए जज्बे का साल है। 2021 का साल आपकी ज़िंदगी में ना सिर्फ तब्दीलियाँ लेके आएगा बल्कि आला किस्म की जो सोच है वो भी आपकी ज़िंदगी में वदीयत होती हुई नज़र आ रही है। मरीख आप लोगों का बेसिक स्टार है और आतिशी मजाज होते हैं आप लोग, और आप लोग जज्बाती भी होते हैं। इसके अलावा आपका खुशकिस्मती का जो दिन है वो जुमेरात का भी बनता है और सोमवार का भी बनता है। कई लोग जुमा को भी यूज़ करते हैं। मेरी कोशिश होगी कि आप लोगों को ईयरली प्रिडिक्शंस में आप लोगों को मंथ वाइज बता दिया जाए। मंथ वाइज आपको उसका जो भी तरीक़ाकार आप लोग उनकी ज़िंदगी में आएगा उसको आप सरसरी तौर पे उसको देख के जो आप लोगों ने फ़ैसला करना है, जो आप लोगों ने अपनी ज़िंदगी की डायरेक्शन लेनी है उसको ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर फ़ायदा देंगे। फ़र्ज़ किया अगर हम आप लोगों की जनवरी की बात करें, एरीज़ वालों की, जनवरी में आप लोगों के जो मामलात शुरू होंगे, सबसे पहले तो ज़िंदगी का जो आप लोगों का ये 2021 है, इसमें ये बात समझ लीजिएगा कि इसमें आपने कई चीज़ों का हसूल अपनी ज़िंदगी में लेके आना है। यानी कि कई बेहतरी की चीज़ें आपकी ज़िंदगी में आ रही हैं और ये आप लोगों की बेहतरी का साल है और खैर व बरकत का साल है। मगर मंथ वाइज जहाँ आपको प्रॉब्लम्स आएंगी, मैं उन प्रॉब्लम का आपसे ज़िक्र करूँगा कि आप उन प्रॉब्लम से छुटकारा हासिल करने के लिए कौन से ऐसे इक़दामात करें कि जिससे आपकी ज़िंदगी में मुश्किल और परेशानी ना आए। जिस तरह जनवरी की अगर हम बात करें तो दिसंबर से जैसे ही आप जनवरी में एंटर होंगे तो जनवरी में आप लोगों की लेग पुलिंग, आप लोगों को नीचा दिखाने की कोशिश की जाएगी। आपने सब्र व तहम्मुल के साथ, बड़े जोश और जज्बे के साथ इन चीज़ों का मुकाबला करना है और ये आप लोगों को अल्लाह की ख़ास मदद ऐसी आएगी कि मरीख आपके घर की बेहतरीन पोजीशन में होगा। जो लोग भी आपकी लेग पुलिंग करेंगे, आपको नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे, वो मुंह के बल वापस पलटेंगे। यानी कि आपकी ज़िंदगी में रुकावटें डालने वाला हर दुश्मन आपका मुकाबला नहीं कर पाएगा। ये सबसे जनवरी के महीने में आपको सबसे बेहतरीन जो बात नज़र आएगी, जो आप लोगों की ज़िंदगी में अहम किरदार अदा करेगी, वो ये कि लेग पुलिंग वाले बंदे आपकी ज़िंदगी से दूर हट जाएंगे। अब आगे आएगी बात फरवरी में। फरवरी में आपको 3 ऑप्शन आएंगी। 2 ऑप्शन आपके यानी कि कोशिश करेंगे कि काम करें या ना करें, मगर एक ख़ास ऑप्शन पे आप काम करेंगे जिससे आपके रिज़्क़ के मसाइल, पैसे के मसाइल और घरेलू मसाइल काफ़ी हद तक हल हो जाएंगे और शायद आप फरवरी के माह में कहीं आउट ऑफ सिटी विज़िट भी कर सकते हैं, आउट ऑफ कंट्री भी जा सकते हैं। ऑप्शन मौजूद है और खुशगवार महीना होगा फरवरी का। अल्लाह ताला की काफ़ी मदद आपको आएगी। फरवरी के महीने में आपने पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करना है क्योंकि फरवरी का महीना कुछ आपकी ज़िंदगी में जज्बातियत लेके आएगा। फरवरी का महीना आपकी ज़िंदगी में कुछ जोश और जज्बे इस तरह के होंगे कि आप बहुत कुछ करना चाहेंगे मगर सब्र से, तहम्मुल से, क्योंकि मदद मौजूद है और मदद आप काफ़ी हद तक हासिल भी करेंगे। मार्च का महीना एक बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है कि जो आपकी तरक्की हो रही होगी, जो आपके कामों में खैर व बरकत हो रही होगी, तो आपका हासद, आपका दुश्मन आपके सामने आ जाएगा। आपको पता चल जाएगा कि कौन सा बंदा आपके मामलात में मुश्किलें डाल रहा है। तो दुश्मन आपके सामने जब आए उसकी पकड़ ज़रूर होगी। दुश्मन को पकड़ने के लिए जो आपका हासद घर से हो सकता है, ख़ासकर मुझे जो रूहानी तौर पे नज़र आ रहा है, किसी औरत का अमल दखल जो आपके मामलात को ख़राब कर रही है, वो आपकी ज़िंदगी में मार्च के माह में नज़र आएगी। आपको पता चल जाएगा आपका दुश्मन कौन सा है। उसके लिए आयतल कुर्सी पढ़ेंगे। आयतल कुर्सी मार्च के माह में आपने पढ़नी है अपने मामलात को, अपने दुश्मनों से हिफाजत के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर हम आपका अप्रैल की बात करें तो अप्रैल का, क्योंकि आप अपने ही हाउस में जाएंगे और अप्रैल का आपका अपना ही स्टार बनता है मरीख का, तो अप्रैल में आपको अल्लाह की तरफ से बड़ी ख़ास पावर मिलेगी। मगर अप्रैल के माह में आपने जज्बाती नहीं होना क्योंकि पावर मौजूद है,
چیزیں موجود ہیں، قابلیت موجود ہے، اور آپ اس پاور اور اس قابلیت سے بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں، بڑی اللہ کی مدد موجود ہے، مگر جذباتی ہو کے، غصہ ہو کے لوگوں کو اپنا دشمن نہیں کرنا۔ اپریل کے ماہ کی خاص بات پھر میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ آپ کو اللہ نے انتہائی اعلیٰ درجے کی کنونسنگ پاور دی ہوئی ہے، مگر مریخ کی پوزیشن جب اپنے ہی گھر میں موجود ہوگی تو آپ نے صبر و تحمل سے اس ماہ کو گزارنا ہے۔ ہاں جی، اب اگر ہم آپ کے مئی کی ماہ کی بات کریں، مئی کے مہینے میں آپ کو پیسے کی ضرورت پڑے گی، آپ کے پاس کوئی پروجیکٹ آ سکتا ہے، کوئی چیزیں آ سکتی ہیں۔ اس وقت آپ جب مئی کے مہینے میں ہوں گے تب آپ سوچیں گے کہ میں نے پہلے ہی 1 2 یا 3 کام ایسے کیوں نہ شروع کیے کہ میرا اب جو پوزیشن بہتر ہونے جا رہی ہے تو مجھے اور پیسہ چاہیے، تو وہاں آپ کو پیسے کی ضرورت پڑے گی۔ پیسے کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے آپ نے سورہ اخلاص کا ورد رکھنا ہے اس ماہ میں، جس سے آپ کے پیسے کے ایشوز کافی حد تک بہتری کی طرف چلے جائیں گے۔ جب جون کا مہینہ شروع ہوگا تو جون کے مہینے میں آپ کے اوپر آئی ہوئی مشکلیں، پریشانیاں اور مصیبتیں واپس جا رہی ہوں گی، یعنی کہ آپ کو جون کے مہینے میں جو پریشر تھا، پہلے پیسے کا ایشو تھا، معاملات کی خرابی کا ایشو تھا، چیزیں خراب تھیں، تو جون کا مہینہ خیر و برکت کے لیے آپ کی زندگی میں آئے گا۔ اور جون کے مہینے بھی آپ نے دودھ اور پانی کا استعمال ضرور کرنا ہے، جو آپ کے سٹارز میں بہترین پوزیشن میں آئے گا۔ اور جون کے مہینے میں فش کا صدقہ ضرور کرنا ہے، کیونکہ صدقے والا مہینہ آپ کا اس وقت جون والا مہینہ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ جولائی میں آپ کو سولڈ پیغام آئے گا۔ یہ جو سولڈ پیغام ہے یہ رشتوں کے بارے میں بھی ہو سکتا ہے، جن کے رشتے نہیں ہو رہے، جن کی جابس نہیں مل رہی، جن کے حالات خراب ہیں، زندگی کے حالات خراب ہیں اور معاملات میں تنگی ہے۔ جون کے مہینے میں آپ کو سالڈ پیغام، یہ پیغام آپ کو حج اور عمرے کا بھی ہو سکتا ہے، آپ وزٹ کر سکتے ہیں، تاریخی مقامات پر جا سکتے ہیں، بزرگوں سے ملاقات کر سکتے ہیں۔ مئی اور جون ان مہینوں میں آپ کے معاملات کافی بہتری کی طرف چلے جائیں گے۔ جولائی کے مہینے میں ایریز والوں کا جولائی کا مہینہ بہت خیر و برکت والا، آپ لوگوں کے لیے بڑے رستے کھلنے والے ہیں۔ جولائی کے مہینے میں آپ لوگوں کی اللہ کے حضور کی ہوئی دعائیں قبول ہونے والی ہیں۔ آپ لوگوں نے جو اللہ تعالیٰ سے مانگا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی جولی میں ڈالنے والے ہیں، اس لیے بڑی احتیاط کے ساتھ اس مہینے کو صبر اور شکر اور اللہ کی طرف دھیان کر کے گزارنا ہے۔ بہترین جو اس سال میں آپ کے جون اور جولائی کے ماہ، جن میں آپ کے رزق کے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، جن کی شادیاں نہیں ہوئیں شادیوں کے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے اور اللہ کی خاص مدد آئے گی۔ اگر ہم آپ لوگوں کے اگست ماہ کی بات کریں تو اگست میں روحانی ہیلپ موجود ہے، آپ کو ویژن ملے گا، اندر کی دنیا آباد ہو جائے گی، آپ کا دھیان اللہ کی طرف جائے گا، اور اگست میں آپ اپنی روحانی ترقی کو مزید بڑھائیں۔ یہ روحانی ترقی آپ اپنے اعمال سے، اپنی پڑھائیوں سے، اپنے ذکر اور اذکار سے بڑھائیں۔ ایریز والوں کے اگر ہم سپٹمبر 2021 کی بات کریں تو جن لوگوں کی شادیاں نہیں ہوئی تھیں، جن لوگوں کے شادی کے معاملات میں رکاوٹیں تھیں، کافی حد تک اللہ تعالیٰ ان کے شادی کے ایشوز حل کر دیں گے۔ اور اس میں ایک خاص بات جو آپ لوگوں کو بڑا فائدہ دے گی، آپ کو ایک خاص انرجی آئے گی۔ یہ انرجی آپ لوگ جو لوگوں کے ساتھ صلح رحمی یا صدقات یا خیرات یا لوگوں کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرتے ہیں، ان کی اور ان معاملات کی جو آپ نیکی کے اعمال کرتے ہیں، اس کی وجہ سے آپ کی زندگی میں نئی خوشیاں اور نئی امنگیں آئیں گی۔ اس کے بعد جب ہم اکتوبر کی بات کرتے ہیں ایریز والوں کی، تو اکتوبر میں بہت روحانی ہیلپ ہے، آپ جو چاہیں کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بڑا آپ لوگوں کو وزڈم دیا ہوا ہے، عقل و فہم دی ہوئی ہے۔ اکتوبر کے ماہ میں آپ اپنا روحانی سکون حاصل کر سکیں گے۔ یہ روحانی سکون آپ کی زندگی میں خوشیاں لے کے آئے گا، خیر و برکت لے کے آئے گا، کافی چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ اور نومبر کی بات کریں تو نومبر بھی آپ کا شادی جن لوگوں کی نہیں ہوئی ان کی شادیاں ہو جائیں گی، خیر و برکت والا ہے، خوشیوں والا ہے۔ رزق کے مسائل میں کافی جو مسائل تھے ٹھیک ہو جائیں گے، چیزیں آپ کے ہاتھ آ جائیں گی اور آپ خوشی خوشی یہ نومبر کا ماہ گزاریں گے۔ مگر نومبر کے ماہ کی خاص بات کہ آپ نے اپنے راز کی بات کسی کو نہیں بتانی، اپنے جو دل کی بات ہے اس کو چھپا کے رکھنا ہے، کیونکہ آگے جا کے آپ کی طبیعت میں
दिसंबर के माह में जज्बातियत आ रही है, जल्दपन आ रहा है, गुस्सा आ रहा है। नवंबर तक काफ़ी पोजीशन आपके हक में ही होगी, मगर दिसंबर में जो जज्बातियत आपके जो स्टार्स में आएगी, इसको आपने तहम्मुल के साथ कंट्रोल करना है। जो खैर बरकत है उसको समेटना है। ओवरऑल इस पूरे 2021 के थीम की बात करें एरीज वालों, तो एरीज वालों के लिए अल्लाह ने बहुत खैर बरकत और इकराम के साथ इस साल का आगाज़ करना है। मगर जनवरी में एहतियात, मार्च में एहतियात, इसके साथ जुलाई में एहतियात। जो मैंने आपको ज़िक्र अज़कार बताए हैं वो ज़िक्र अज़कार करने हैं। इसके अलावा आपने अपने जज्बात को कंट्रोल करना है। मरीख की पोजीशन इंतहाई आपके हक में ठीक आएगी, आपने परेशान नहीं होना। अल्लाह ताला आपका ये साल खुशियों वाला, खैर बरकत वाला और उम्मीदों वाला गुजारें। आप खुश रहें, खुरम रहें और अपने मामलात में अल्लाह को मददगार पाएँ। अल्लाह आपका और हमारा हामी और नासर।